learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनुस आयत 16। कुल आप कह दें, लौ शा अल्लाहु, अगर अल्लाह ताला चाहता, मा तलौतुहु अलैकुम, ना पढ़ता मैं उसे तुम पर, वला अदराकुम बिही, और ना तुम्हें उसकी खबर देता। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि आप कह दें, अल्लाह ताला चाहता तो ना मैं तुम्हारे सामने इसको पढ़ता। इस बात से जाहिर होता है कि कुरान अल्लाह ताला की वही है, उसके नाजिल करने, पढ़वाने, पहुंचाने के तमाम इख्तियारात अल्लाह ताला के हाथ में हैं। अगर कुरान पढ़ा जा रहा है तो ये अल्लाह ताला का हुक्म है, अगर कुरान की तबलीग की जा रही है तो ये भी अल्लाह ताला का हुक्म है, और अगर अल्लाह ताला चाहे कि मैं उसे आप पर ना पढ़ूं तो मैं उसकी तिलावत ना करता। हुक्म सारे का सारा अल्लाह ताला का ही है। फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम, बस ठहरा रहा मैं तुम में, उमरन एक उम्र, मिन क़ब्लिही, इससे पहले, अफ़ला तअक़िलून, तो क्या तुम समझते नहीं। यानी 40 साल इससे पहले गुजारे हैं कुरान पाक की तिलावत, और तुम्हारे इसको जान लेने से पहले मैंने कभी इसके बारे में सोचा नहीं था, और ये चीज़ कभी मेरे ख्वाब व ख़याल में भी नहीं थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, मा कुंता तदरी मल किताबु वलल ईमानु, आप नहीं जानते थे कि किताब क्या है और ना ये कि ईमान क्या है। सूरह शूरा आयत 52। अफ़ला तअक़िलून, तो क्या तुम समझते नहीं, यानी मैंने उम्र भर तुम्हारे सामने इसको तिलावत नहीं किया और मुझसे कोई भी ऐसी चीज़ सादिर नहीं हुई, फिर इसके बाद मैं क्यों कर अल्लाह ताला पर झूठ बांध सकता हूँ। ये कुरान अल्लाह ताला ने भेजा है, मैंने अपनी तरफ से नहीं तराशा, जिसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि तुम ऐसा कलाम बनाकर नहीं ला सकते, जबकि उम्मी होकर मैं ये कलाम पेश कर रहा हूँ। तुम खुद नबूवत से पहले मेरी सदाकत और अमानत का इतराफ़ करते थे। मैंने तुम्हें 40 साल की तवील उम्र गुजारी, इस अरसे में तुमने मुझसे कोई काबिल एतराज़ बात नहीं देखी और मुझे सादिक और अमीन के लक़ब से याद किया। अब मैं इसका फैसला तुम्हारी अक्लों पर छोड़ता हूँ कि क्या तुम्हारे पास अक्ल नहीं है कि तुम हक और बातिल में तमीज़ कर सको। इब्न कसीर। फमन अज़लमु, तो कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा, जिसने अल्लाह ताला पर झूठ बांधा, व कज़्ज़बा बि आयातिही, और उसकी आयात को झुटलाया। यानी आयात आने के बाद इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं जो अल्लाह ताला की आयात को झुटला दे। जो भी अल्लाह ताला की तरफ झूठा कलाम मंसूब करे और अपनी घड़ी हुई बातों को अल्लाह ताला की बातें बताए और ज़बरदस्ती रसूल बन बैठे, ये तो बड़ा संगीन जुर्म है और इससे बढ़कर कोई और जुर्म नहीं हो सकता। इन्नहु ला युफ्लिहुल मुजरिमून, यकीनन मुजरिम लोग फलाह नहीं पाते। मुजरिम वो हैं जो शिर्क और नाफरमानी के काम करते हैं, जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे और उसकी आयात को झुटलाए। मुजरिम कभी फलाह नहीं पाएंगे, और देख लो कि मुजरिम कौन है। वयअबुदून मिन दूनिल्लाहि, और वो अल्लाह ताला के सिवा इबादत करते हैं, मा ला यदुर्रुहुम, उसकी जो ना ही उन्हें नुकसान दे सकते हैं, वला यनफउहुम, और ना ही उन्हें फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। जब इंसान का दिल अल्लाह ताला के सिवा दूसरी चीज़ों में अटकता है तो वह अल्लाह ताला के अलावा दूसरों को अपनी उम्मीदों का मरकज़ बना लेता है। फिर वो यकीन रखता है कि कुछ हस्तियाँ ऐसी हैं जो अल्लाह ताला की नज़र में बुलंद मुकाम रखती हैं। अल्लाह ताला उनकी सिफारिश पर दुनिया और आखिरत के फ़ैसले करता है। ये शफ़ाअत का अकीदा गलत है। इस यकीन की बुनियाद पर इंसान ऐसी हस्तियों की इबादत करने लगता है, लेकिन अल्लाह ताला के सिवा कोई भी नफ़ा पहुँचाने या नुकसान दूर करने का इख्तियार नहीं रखता। वयकूलूना, और वो कहते हैं, हाउलाई शुफ़ाउना इंदल्लाह, कि अल्लाह ताला के हाँ ये हमारे सिफारिशी हैं। यानी वो अल्लाह ताला के सिवा दूसरों की इबादत इसलिए करते हैं ताकि वो उनकी सिफारिश करें और उनको अल्लाह ताला के करीब कर दें। ये उनका गलत तसव्वुर है और इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। अरबों की अक्सरियत खालिक का इतराफ़ करती थी, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वाला इन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्दा ला यक़ूलुन्ना खलक़हुन्नल अज़ीज़ुल अलीम, और अगर यकीनन आप उनसे पूछें कि आसमानों और ज़मीन को किसने पैदा किया तो यकीनन वो ज़रूर कहेंगे कि सब पर गालिब, सब कुछ जानने वाले ने उन्हें पैदा किया। सूरह ज़ुख़रफ़ आयत 9। कुल अतुनब्बिऊनल्लाह, आप कह दें क्या तुम अल्लाह को ख़बर देते हो, बिमा ला यअलमु फ़िस समावाति वला फ़िल अर्द, जिसे ना वो आसमानों में जानता है और ना ज़मीन में। यानी जिस चीज़ का वक़ू नामुमकिन है, क्या तुम उसके वक़ू की अल्लाह ताला को ख़बर दे रहे हो। क्या तुम ये समझते हो कि ज़मीन और आसमान में अल्लाह ताला के शरीक हैं। क्या तुम अल्लाह ताला को ऐसे मामले की ख़बर दे रहे हो जो अल्लाह ताला से छुपा हुआ है और तुम उसको जानते हो। क्या तुम अल्लाह ताला से ज़्यादा जानते हो। सुब्हानहू, पाक है वो, व आला, और बेहद बुलंद, अम्मा युशरिकून, उससे जो वो शरीक बनाते हैं।
یعنی اللہ تعالیٰ اس بات سے پاک ہے کہ کوئی اس کا شریک ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ واحد اور بے نیاز ہے، آسمانوں اور زمین میں اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ذالک بأن اللہ هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن اللہ هو العلی الکبیر، یہ اس لیے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی حق ہے اور یقیناً وہ سب باطل ہیں جنہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بے حد بلند بہت بڑا ہے۔ سورہ الحج 62۔ وما کان الناس الا امتا واحدہ، اور نہ تھے لوگ مگر ایک ہی امت، فاختلفوا، پھر انہوں نے اختلاف کیا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانی تاریخ کی اپنے علم کے مطابق خبر دی ہے کہ لوگ ایک ہی دین پر تھے جو دین حق ہے یعنی اسلام۔ انسانوں کے اختلاف کی وجہ سے دین مختلف ہو گئے اور انسانوں نے اپنی آزادی کا غلط استعمال کیا، جس کی وجہ سے بہت سارے دین بن گئے۔ لوگوں نے خواہشات کی پیروی کی، بتوں کی بندگی کی، شرک اور جہالت کی وجہ سے لوگ توحید سے پھر گئے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی آیات اور رسول بھیجے تاکہ جس کو ہلاک ہونا ہے وہ روشن دلیل کے ساتھ ہلاک ہو، اور جسے زندہ رہنا ہے وہ بھی روشن دلیل کے ساتھ زندہ رہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 قرن تھے، وہ سب کے سب اسلام پر تھے، پھر لوگوں میں اختلاف ہو گیا تو انہوں نے بتوں کی بندگی کی، تو اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو اپنی آیات اور واضح دلائل اور معجزات کے ساتھ بھیجا۔ ولولا کلماتن، اور اگر نہ ہوتی ایک بات، سبقت، جو طے ہو چکی، من ربی کا، آپ کے رب کی طرف سے، لقضی بینہم، البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان، فیما فیہ یختلفون، اس معاملے میں جس میں وہ اختلاف کر رہے تھے۔ یعنی یہ کہ نافرمانوں کو مہلت دینی ہے اور ان کے گناہوں پر ان کا فوری مواخذہ نہیں کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کسی ایک کو بھی نہیں پکڑے گا جب تک ان پر حجت نہ قائم ہو جائے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا، اور ہم کبھی عذاب دینے والے نہیں جب تک کہ ہم کوئی رسول نہ بھیجیں۔ سورہ بنی اسرائیل آیت 15۔ لوگوں کا اختلاف حق سے ہے، اسی وجہ سے اہل حق اور اہل باطل کے درمیان اختلاف رہتا ہے، یعنی حق اور باطل کے درمیان جو جھگڑا ہے وہ حق کے باقی رہنے اور باطل کے ہلاک ہونے کی صورت میں ہی دور ہو سکتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے یہ چاہا کہ وہ ان کو ایک دوسرے کے ذریعے آزمائے اور ان کو آزمائش میں مبتلا کرے تاکہ جھوٹے اور سچے کے درمیان فرق واضح ہو جائے، اور اصل اختلاف تو قیامت کے دن ہی دور ہوگا۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، لولا انزل علیہ آیات من ربہ، کہ اس پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی، یعنی جھٹلانے والے اور کافر سرکش لوگ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کے رب کی طرف سے کوئی معجزہ کیوں نہیں اترا، یعنی اللہ تعالیٰ نے جیسے صالح علیہ السلام کو اونٹنی دی تھی اسی طرح انہیں بھی کوئی معجزہ دے دیتا، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاہیے تھا کہ صفا پہاڑ کو سونا بنا دیتے، مکہ کے پہاڑوں کو دور ہٹا دیتے اور پہاڑوں کی جگہ سرسبز و شاداب میدان بنا دیتے جس میں نہریں جاری ہوتی۔ رسول کی دعوت سے بچنے کے لیے لوگ نشانی مانگتے ہیں اور اسے مختلف قسم کے مطالبات میں الجھاتے ہیں تاکہ وہ دعوت کے ذریعے زندگی میں تبدیلی لانے کا مطالبہ نہ کرے۔ فَقُلْ، سو آپ کہہ دیں، انما الغیب للہ، کہ غیب صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، فانتظروا، سو تم انتظار کرو، انی معکم من المنتظرین، بلا شبہ میں تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ یعنی جب وہ آپ سے کسی معجزے کا مطالبہ کریں تو آپ کہہ دیں کہ معجزات کا علم غیب سے آتا ہے اور غیب صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، میں اور آپ نہیں جانتے، اور ہر ایک دوسرے کے بارے میں انتظار کرے اور دیکھے کہ کس کا انجام اچھا ہوتا ہے۔ یعنی اگر تم ایمان نہیں لاتے تو اپنے منہ مانگے معجزے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کا انتظار کرو۔ غیب کا علم تو اللہ تعالیٰ ہی کو ہے، یہ کہہ کر ثابت کیا گیا ہے کہ لوگوں کے معاملات کا اختیار نبی کو نہیں دیا گیا، تمام معاملات کا اختیار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ اور بندے کے مقام کو واضح کیا گیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔